अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन किराम, ऐवान सदर में आज एक मुलाकात होती है, गैर मामूली कुछ वहाँ पे एक्टिविटीज़ होती हैं, जिसके बाद जो है वो पूरे मुल्क में थरथली मच जाती है। और मुल्क में नहीं, बाहर लंदन तक जो है वो उस थरथली की जो है वो खपखपाहट कह लें कि वो जाती है। और उसके बाद जो है वो एक बयानिया बनाने की जो है वो कोशिश की जाती है। एक पूरा जो ब्रिगेड है, बड़े बड़े लोग एक्सपोज हो गए हैं, बड़े बड़े लोग जो हैं वो खुलकर सामने आए हैं और बड़े बड़े लोग जो हैं वो एक्सपोज हो गए हैं। खासकर हमारे जो सहाफ़ी भाई हैं जिन्होंने पौने 10 अरब रुपया हज़म किया है, वो जो है वो इस बयानिया बनाने में बड़े पेश हैं। और वो जनाब अब खुल के जंग लड़ रहे हैं। वो दूसरों को सबक देते हैं कि सहाफ़ी का काम रिपोर्ट करना होता है, सहाफ़ी का काम सिर्फ रिपोर्टिंग करना होता है, जबकि जो है वो बयानिया बनाना नहीं होता। जबकि किसी जमात का धड़ा जो है वो कुटना नहीं होता। वो जनाब किसी जमात के आप जो है वो स्पोक पर्सन नहीं बन सकते। तो आज वही सहाफ़ी एक्सपोज हो गए हैं, वही सहाफ़ी पीडीएम के स्पोक पर्सन बन के सामने आ गए हैं। वही सहाफ़ी जो है पीडीएम का बयानिया लेके जो है वो ट्वीट धड़ाधड़ कर रहे हैं। बड़े तमाम सहाफ़ी कर रहे हैं, बड़े बड़े जितने भी बूढ़े लफाफे हैं ना, वो तमाम इसके ऊपर मैं चंद आपके सामने रखता हूँ। गरीदा फरूकी का इतना लंबा ट्वीट है, मैंने अभी तक उसका इतना लंबा ट्वीट नहीं देखा। नाज़रीन का माजरा क्या है, ऐवान सदर में आज मुलाकात होती है। और आपको पता है कि इससे पहले जो है वो 2 मुलाकातें होती हैं। एक आर्मी चीफ साहब की होती है और बाद में आर्मी चीफ और DGISI की मुलाकात होती है। और वो मुलाकात इसलिए होती है कि सदर साहब खुदा दा वास्ता ये इलेक्शन की तारीख ना दीजिएगा। अच्छा, अब जो बयानिया बनाया जा रहा है उसके ऊपर भी बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले जो नया कट्टा खुला है, मैंने आपको बताया था कि सदर आरिफ अलवी का आखिरी इम्तिहान जो है वो शुरू है। और तहरीक इंसाफ की तरफ से प्रेशर भी है और तहरीक इंसाफ ने सदर साहब से हिसाब भी मांगा। और अब जो है वो तहरीक इंसाफ की जानिब से बाकायदा तौर पे उनसे मुतालबा भी कर दिया गया। नाज़रीन काम, वज़ीर कानून से मुलाकात होती है आज सदर ममलिकत की और उसके बाद जो है वो बात होती है इलेक्शन की तारीख पर। इलेक्शन की तारीख जो है वो उसके हवाले से जो है वो बातचीत होती है इलेक्शन की तारीख के हवाले से। और अब कहा यह जा रहा है कि सदर जो है वो किसी भी वक्त इलेक्शन की तारीख जो है वो दे सकते हैं। और जब ये मुलाकात के बाद ये कहानी सामने आई तो जनाब सबको आग लग गई। और देखें ना, पीडीएम वालों को या जो सियासी जमातें हैं उनका कोई कंसर्न है, लेकिन सहाफ़ियों की बात नहीं समझ आ रही कि सहाफ़ियों को क्यों मिर्चें लगी हुई हैं कि पता नहीं वो पौने 10 अरब जो है उसका कह लें कि उसकी वफादारी वो निभा रहे हैं, या उनके जो ऐड और इश्तिहार जो मिल रहे होते हैं वो उस चक्कर में बेचारे अपनी सहाफ़ी जो इक़्तिदार हैं उनके ऊपर पानी फेर देते हैं। अच्छा, अब नाज़रीन किराम, सदर की जानिब से ये सरप्राइज़ जो है वो किसी वक्त भी आ सकता है, किसी वक्त भी दिया जा सकता है। तो अब जो है सदर आरिफ अलवी साहब ने जब इतनी अहम शख्सियात की बात नहीं मानी तो बाकायदा तौर पे एक फ़ौज जो है वो खड़ी हो गई। सबसे पहले तो नून लीग वालों ने इसका बाइकआउट किया और मैं चीज़ें आपके सामने रख देता हूँ पढ़ के, और आप हैरान होंगे कि ये चल क्या रहा है इस मुल्क में। अच्छा, बयानिया जो बनाया जा रहा है ना उसके ऊपर फिर मैं तजिया देता हूँ। सबसे पहले चीज़ें जो है वो मैं आपके सामने रख दूँ। नाज़रीन का मरियम औरंगज़ेब की जानिब से जो है वो सबसे पहले तो जो है वो उनका अता तारड़ भी सामने आए, मरियम औरंगज़ेब भी सामने आई। मरियम औरंगज़ेब ने जो कहा, उन्होंने तनकीद की। अब यहाँ से नून लीग वाले एक्सपोज हो गए जो कहते थे ना हमें तो इलेक्शन दें, हम इलेक्शन के लिए तैयार हैं, हम इलेक्शन से नहीं भाग रहे, हमें तो कल चाहे इलेक्शन हो जाए, इलेक्शन अभी करवा दें। ये आपको कहते हुए नज़र आ रहे थे, एक्सपोज हो गए हैं कि किस कदर इनको डर है गिलगित बल्तिस्तान का नतीजा देख के। उससे पहले जो KPK में इलेक्शन हुआ और ये सारे मामलात में जो है वो देख के ये कितने डरे हुए हैं, एक्सपोज हो गए। सहाफ़ियों के साथ साथ ये भी एक्सपोज हो गए। अच्छा, मरियम औरंगज़ेब साहिबा लिखती हैं, वो कहती है डॉक्टर आरिफ अलवी सदारती मुद्दत पूरी होने पर ऐवान सदर खाली करने की तारीख दें, अपना बोरिया बिस्तर उठाएं और PTI सेक्रेटरीट मुंतकिल हो जाए, क्योंकि ये रियासती मुआशी दहशतगर्द और साजिशी इलेक्शन नहीं, सिर्फ मुल्क में मुआशी, सियासी और आइनी बहरान चाहते हैं। अच्छा, ये बयानिया बनाया जा रहा है। अब आप देखिएगा जो ट्वीट्स में आपको नज़र आएगा कि जनाब मुल्क को जो मुआशी बहरान है, मुल्क में जो है वो मुआशी अदम इस्तेहकाम है और उसके लिए बड़ी कार्रवाइयाँ इस वक्त की जा रही हैं। मुल्क को जो है वो मुआशी इस्तेहकाम की तरफ लाया जा रहा है। इस वक्त जनाब मेरी जो है वो डॉलर नीचे आ रहा है, इस वक्त ब्ला ब्ला ब्ला, ये इस वक्त बयानिया बनाया जाएगा। इसके ऊपर बात करते हैं।
اچھا اس کے بعد جو تارڑ صاحب وہ کہتے ہیں تاریخ کا اعلان کر کے ملک میں بحران اور بے یقینی کی صورتحال پیدا کریں گے. سمجھ آ رہی ہے؟ الیکشن کی تاریخ کا تعلق ہی نہیں ہے ان چیزوں کے ساتھ. اچھا اب آتے ہیں صحافیوں کی طرف. اب دیکھیے گا 10.25 ارب روپے کا ذرا رزلٹ چیک کریے گا. اچھا یہ وہ صحافی ہے جو آ کے تنقید جس نے کی عمران ریاض کے اوپر بھی کہ یہ جناب اسپوک پرسن بنا ہوا ہے پی ٹی آئی کا, یہ نصر اللہ ملک صاحب ہیں. نصر اللہ ملک صاحب کہتے ہیں عبوری صدر عارف علوی سیاسی بحران پیدا کرنے پر تل گئے ہیں. بھائی آپ تو صحافی ہو, آپ کا کیا کام ہے پی ڈی ایم کا اسپوک پرسن بننا. اچھا کہتے ہیں صدر عارف علوی سیاسی بحران پیدا کرنے کے اوپر تل گئے ہیں, کسی بھی وقت ملک میں عام انتخابات کی تاریخ کا اعلان کر سکتے ہیں. صدر کے پاس اب انتخابات کی تاریخ دینے کا کوئی اختیار نہیں, مگر پی ٹی آئی سپورٹرز کی ہمدردیاں درکار ہیں. ملک کی معاشیت تباہ ہو جائے گی, چوروں کے خلاف جاری آپریشن رک جائے گا, مگر کسی کو خوش تو کرنا ہے. نصر اللہ ملک صاحب آپ کس کو خوش کر رہے ہیں؟ بڑی تنقید کی آپ نے عمران ریاض کے اوپر کہ وہ اسپوک پرسن ہے. اب آپ پی ٹی آئی کے اسپوک پرسن, پی ڈی ایم کے اسپوک پرسن بن کر سامنے آ گئے. اچھا اب بیانیہ یہ بنایا جا رہا ہے جی الیکشن کی تاریخ کا اعلان ہوتا ہے تو جو ہے وہ سیاسی بحران ہوگا, جو معاشرت کو استحکام کی طرف لایا جا رہا ہے وہ جناب رک جائے گی. بات کرتے ہیں اس کے اوپر. اچھا محسن بیگ صاحب, جیسے ہی عاصم منیر صاحب آرمی چیف کے لیے ان کی اناؤنسمنٹ ہوتی ہے تو محسن بیگ صاحب کی ان کے ساتھ ایک تصویر وائرل ہوتی ہے. ٹھیک ہے, یہ محسن بیگ صاحب ہے وہ. اچھا وہ لکھتے ہیں صدر عارف علوی کے عہدے کا آئینی مدت ختم ہو چکی, اس کے باوجود عام انتخابات کی تاریخ دینے اور بحران کو طول دینے پر بازی دکھائی دیتے ہیں اور قیدی نمبر 804 کے ساتھ اپنی وفاداری ثابت کرنا چاہتے ہیں, جبکہ وزارت قانون اور اٹارنی جنرل واضح کر چکے ہیں کہ الیکشن کی تاریخ دینا الیکشن کمیشن کا کام ہے, صدر کا نہیں. ٹھیک ہے, اب آئے گا لمبے ٹویٹ کی جانب, پھر اس کے اوپر میں بات کرتا ہوں. ناظرین کرام, غریدہ فروقی صاحبہ, لمبا چوڑا ٹویٹ, کاپی پیسٹ مارا ہوا. عبوری صدر عارف علوی صاحب کسی بھی وقت الیکشن کی تاریخ اناؤنس کر سکتے ہیں. عبوری صدر ایسا ممکن طور پر کیوں کرنے جا رہے ہیں آئیے جانتے ہیں, اور کیا عبوری صدر ایسا کر بھی سکتے ہیں یا نہیں. آج عبوری صدر عارف علوی جو کہ اپنی مدت ملازمت پہلے پوری کر چکے ہیں, الیکشن کی تاریخ اناؤنس کرنے پر تلے ہوئے ہیں تاکہ ملک کو اپنی نئی سیاسی بحران میں ڈالا جا سکے. ان صحافیوں کو ذرا غیرت نہیں آئی, ان کو ذرا شرم نہیں آئی کہ پنجاب اور خیبر پختونخوا میں الیکشن کی جو ہے وہ دن اوپر چلے گئے ہیں اور یہ جو غیر آئینی حکومتیں بیٹھی ہوئی ہیں ان کے اوپر ایک ٹویٹ کر لیں. شرم نام کی چیز نہیں ہے ان کے اندر. یہ جو اپنے آپ کو سو کالڈ صحافی کہتے ہیں, اور یہاں پہ صدر کی جو اس کا آئینی رائٹ بنتا ہے کہ جب تک اگلا صدر نہیں آتا وہ اپنے عہدے کے اوپر رہ سکتے ہیں, اس کو کیسے ٹانٹ کر رہے ہیں. اچھا اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ آج جب ملک گزشتہ معاشی بدحالی سے نکل کر بحالی کی طرف گامزن ہے اور اس کی معاشی بحالی کے لیے فیصلہ کن اقدامات کیے جا رہے ہیں, جس کی وجہ سے ڈالر ریکارڈ حد تک نیچے آ چکا ہے, مارکیٹ میں استحکام نظر آ رہا ہے اور غیر قانونی معاشی سرگرمیوں کے خلاف ایکشن پورے زور و شور سے جاری ہے. اس استحکام کے عمل کو سر و تاز کرنے کے لیے عبوری صدر عارف علوی نے بشرا بی بی کی ہدایت پر عمل کرتے ہوئے ملک میں ہیجان پیدا کرنے کے لیے غیر قانونی عمل کرنے کا پورا پلان بنا لیا ہے. ٹویٹ اور بھی ہے لیکن ویڈیو کا وقت کم ہے. بیانیہ وہی ہے کہ صدر عارف علوی اگر جو ہے وہ الیکشن کی تاریخ کا اعلان کرتے ہیں تو اس سے سیاسی بحران, معاشی بحران پیدا ہوگا. ناظرین کرام, ان عقل کے اندھوں کو یہ نہیں پتا کہ اس سے اجارہ داری ختم ہو سکتی ہے کچھ لوگوں کی, لیکن معاشی اور جو آپ لوگوں نے ایکٹیویٹی شروع کی ہوئی ہے نا الیکشن کی تاریخ کے ساتھ, وہ ایکٹیویٹیز جاری رہ سکتی ہیں, وہ تمام کام ساتھ ساتھ ہو سکتے ہیں, وہ ادارے کام ساتھ ساتھ کر سکتے ہیں. اچھا اس کے بعد یہ جو کہتے ہیں کہ جناب وہ سیاسی بحران, معاشی عدم استحکام آ جائے گا, تو ان عقل کے اندوں کو یہ نہیں پتا کہ اصل استحکام جو ہے, اصل جو معاشی استحکام ہے وہ ووٹ سے آئی ہوئی حکومت کے بعد ہی ختم ہوگا. وہ بحران جب تک عوام کے ووٹ سے حکومت نہیں آئے گی ختم نہیں ہوگا. کیوں نہیں آیا شہزادہ سعودی عرب کا اس ملک میں؟ کیونکہ یہاں پہ جو ہے وہ عبوری گورنمنٹ ہے, یہاں پہ جو ہے ووٹ سے آئی ہوئی گورنمنٹ نہیں ہے. تو یہ ایک بیانیہ بنانے کی اس کے بعد کوشش کی جا رہی ہے اور لوگ کس طرح بری طرح ایکسپوز ہوئے ہیں. ناظرین کرام کسی بھی وقت صدر جو ہے وہ سرپرائز دے سکتے ہیں, اور اس کے ساتھ جو ہے وہ اجازت چاہوں گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجئے گا, بیل کے آئیکن کو ضرور پریس کیجئے گا, ویڈیو کو لائک ضرور کیجئے گا یار. اللہ حافظ.